बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, बीबी खतीजा और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शादी के सिलसिले में पेश की जाने वाली वीडियो का दूसरा हिस्सा पेशे खिदमत है। बीबी खतीजा ने अपनी सहेली नफीसा को इजाजत दे दी कि वो हजरत मोहम्मद को बीबी की तरफ से शादी का पैगाम पहुंचा दे। ये रात बीबी खतीजा ने परेशानी और खदशात की कैफियत में गुजारी। वो नहीं जानती थी कि आप बीबी के शादी के पैगाम का जवाब हाँ में देंगे या इनकार कर देंगे। रात भर के इंतजार के बाद आखिरकार सुबह हुई तो हजरत मोहम्मद हिसाब देने तशरीफ ले आए। नफीसा ने आपके शायाने शान इस्तकबाल किया, बाद अस्सलाम अर्ज की, ऐ अबू तालिब के भतीजे, एक सवाल पूछना चाहती हूँ। आपने फरमाया पूछो। नफीसा कहने लगी, बस इतना बता दें कि अगर जंगल में हारदार सूखी झाड़ियों के दरमियान गुलाब का कोई सरसब्ज पौधा उगा हुआ हो तो क्या उसे भेड़ बकरियां खा नहीं जाएंगी? आपने फरमाया हाँ, खतरा है कि उसे कोई भी जानवर नुकसान पहुँचा सकता है। नफीसा ने फिर सवाल किया, फिर उसके बचाव के लिए क्या करना चाहिए? आपने फरमाया उसके इर्द गिर्द बाड़ लगाकर उसे महफूज कर देना चाहिए। अब नफीसा ने रुक रुक कर कहा, ऐ फरजंदे अब्दुल्ला, अरब के इस जाहिलाना और हारदार जंगल में तहारत और इस्मत के नायाब तरीन पौधे का नाम खतीजा है। क्या आप उसकी बाड़ बनकर उसकी हिफाजत कर सकते हैं? आपने फरमाया, ऐ नफीसा, क्या तू नहीं जानती कि मैं सीधी बात करने और सीधी बात सुनने का आदी हूँ। घुमा फिराकर बात न कर, साफ बयान कर, तू क्या कहना चाहती है? नफीसा ने लिजाजत भरे लहजे में कहा, मैं आपको अपनी शहजादी खतीजा की तरफ से शादी का पैगाम देना चाहती हूँ। क्या आप हमारी तैयबा और ताहिरा बीबी को अपने निकाह में कबूल फरमा लेंगे? आपने जवाब दिया, मैं अपने चचा अबू तालिब से पूछकर जवाब दूंगा। बीबी खतीजा पर्दे की ओट में नफीसा और हजरत मोहम्मद की सारी गुफ्तगू सुन रही थी। जब हिसाब किताब से फारिग होकर आप वहाँ से रुखसत हो गए तो बीबी खतीजा ने नफीसा को तलब किया। नफीसा ने देखा कि बीबी खतीजा की जबीने मुनव्वर पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। नफीसा ने अदब से दरियाफ्त किया, ऐ नामूसे अरब की अमानतदार, क्या हुआ? मैं देख रही हूँ कि आप कुछ परेशान हैं। बीबी खतीजा ने अपनी रोशन आंखों से नफीसा को देखा और फरमाने लगी, हाँ ऐ मेरी हमदमे दरीना, ऐ नफीसा, मैं कुछ परेशानी महसूस कर रही हूँ। तू मुझे बता, क्या मोहम्मद मेरे रिश्ते को कबूल कर लेंगे? ऐसा तो नहीं होगा कि वो मुझे अपनाने से ही इनकार कर दे। ये कहते हुए बीबी खतीजा की पुरनूर आंखों में नमी तैरने लगी। नफीसा आगे बढ़ी और आपकी कलाई नरमी से पकड़ते हुए कुर्सी पर बिठाया और कहने लगी, ऐ मेरे दिल की शहजादी, सच्ची बात यही है कि मुझे भी थोड़ी परेशानी है कि मोहम्मद की तरफ से क्या जवाब मिलेगा, इकरार या इनकार। मगर फिर एक ख्याल मुझे ढारस भी देता है। ढारस का सुनकर बीबी खतीजा ने फौरन कुर्सी छोड़ दी और बेताबाना अंदाज में नफीसा से पूछने लगी, नफीसा बता, मुझे बता कि वो कौन सा ख्याल है जो तेरे दिल को ढारस देता है? नफीसा ने तयक्कुन भरे लहजे में जवाब दिया, बीबी, जहाँ तक मैं जानती हूँ मोहम्मद पूरे अरब में इज्जतदार, बाकिरदार, सादिक और अमीन शख्सियत के मालिक हैं। यकीनन वो आपके किरदार और बेदाग माजी के बारे में अच्छी तरह जानते होंगे। जिस तरह आप अभी तक कंवारी और पाको पाकीज़ा हैं, इसी तरह मोहम्मद भी पाको पाकीज़ा और तैयब व ताहिर हैं। वो जानते होंगे कि पूरे अरब में आप ही उनकी कुफ्व और हम पल्ला हैं, इसलिए तसल्ली रखें, इंशाअल्लाह उनकी तरफ से इकरार ही मिलेगा। नफीसा का जवाब सुनकर बीबी खतीजा के पुरतफक्कुर चेहरा मुबारक पर कुछ सुकून तारी हो गया। उन्होंने एक ठंडी सांस ली
اور کہا اچھا نفیسہ، اللہ تمہاری زبان مبارک کرے۔ ادھر حضرت محمد مصطفیٰ بلا تاخیر حضرت ابو طالب علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے اور بی بی خدیجہ کی طرف سے نکاح کے پیغام کے متعلق بتایا۔ حضرت ابو طالب نے پوچھا، اے میرے بیٹے محمد، آپ نے کیا جواب دیا ہے؟ آپ نے فرمایا، میں نے کہا کہ میں اپنے چچا سے پوچھ کر ہی بتا سکتا ہوں۔ اے چچا، جو آپ حکم دیں گے ویسا ہی کروں گا۔ حضرت ابو طالب نے اپنے بھائی عبداللہ کی نشانی کا ماتھا چوما اور اس رشتے پر رضامندی کا اظہار کر دیا۔ حضرت ابو طالب نے خود خطبہ نکاح پڑھا۔ اگلے دن ولیمہ کی تیاری ہوئی۔ بی بی خدیجہ نے ایک لمبی فہرست نفیسہ کے ہاتھ میں تھما دی اور اس سے کہا کہ ان لوگوں کو لازمی ولیمہ میں بلایا جائے۔ ولیمہ میں پورے مکہ کے خاص و عام لوگ جمع تھے۔ بی بی پردے میں کرسی لگا کر بیٹھ گئیں اور نام لے لے کر فہرست والے سرداروں کو ایک ایک کر کے مخاطب کرنا شروع کیا۔ آپ پوچھتی کہ اے فلاں ابن فلاں، تو نے میرا کتنا قرض دینا ہے؟ وہ بتاتا کہ میں نے اتنا قرض دینا ہے۔ آپ فرماتی، میں نے اپنے آقا و سردار محمد کے صدقے میں تیرا قرضہ معاف کیا۔ اے فلاں، تجھے اتنے 1000 دینار معاف کیے۔ اے فلاں، تجھے اتنے لاکھ دینار معاف کیے۔ اس طرح آپ نے کچھ ہی وقت میں لاکھوں دینار قرضہ معاف کر دیا۔ پھر آپ نے سیروں کے حساب سے چاندی اور سونا تصدق کیا۔ اس کے بعد بی بی نے سینکڑوں کی تعداد میں سب غلاموں اور کنیزوں کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ پھر فرمایا، آج کے بعد تمام غلاموں، تمام کنیزوں کو اپنے سید و سردار کے صدقے میں آزاد کرتی ہوں۔ تمام غلام اور کنیزیں رونے لگ گئیں کہ ہم آپ کی غلامی ہی میں رہنا چاہتے ہیں۔ نفیسہ نے یہ معاملہ دیکھا تو عرض کی، اے ملکۃ العرب، اے خدیجۃ الکبریٰ، آپ کی ساری عمر ناز و نعم میں گزری ہے۔ آپ نے تو کبھی اپنے پائے مبارک میں خود جوتی تک نہیں پہنی، اب آپ سب کو آزاد کر رہی ہیں۔ آنے والے دنوں میں گزارا کیسے کریں گی؟ کم از کم 2-4 کنیزیں ہی اپنی خدمت کے لیے رکھ لیں۔ اس موقع پر بی بی خدیجہ نے تاریخی جواب دیا، اے نفیسہ، دھیان سے سننا اور گواہی دینا کہ میں آج سے اپنے آقا محمد مصطفیٰ کی کنیزی اختیار کر چکی ہوں۔ بھلا جو خود کسی کی کنیز ہو وہ اور کسی کو کیا کنیز بنائے گی؟ میں محمد کی کنیزی کو دنیا کا سب سے بڑا منصب سمجھتی ہوں۔ بی بی نے اتنا کہا اور جھک گئی، اتنا جھک گئی کہ آپ کے دستے مبارک جناب رسول خدا کے قدوم اقدس کو چھونے لگے۔ اس موقع پر موجود ہر فرد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اتنے میں سب لوگوں نے سنا کہ آسمان سے فرشتے آپ دونوں کی خدمت میں درود و سلام اور تحیت و اکرام کے پھول نچھاور کر رہے ہیں۔ اس طرح ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ جناب محمد مصطفیٰ کی اولین زوجہ بن کر ان کے گھر رخصت ہو گئیں۔ اللہ کریم اس پاک و پاکیزہ جوڑے کے صدقے میں ہم سب پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے اور ہمیں ان کی شفاعت عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔